अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल रूहानी कुव्वतें। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। रात खासी बीत गई थी। मैं एक शादी की तकरीब से लौट रहा था। मुझे रात की शादियों से बड़ी चिढ़ थी, इसलिए मैं इस तरह की तकरीब में जाने से गुरेज करता था। आज भी मेरा शादी की शिरकत में कोई मूड न था, लेकिन अब्बा जान की तबीयत अचानक ख़राब होने की वजह से मुझे जाना पड़ा। उस पर शादी हमारे करीबी रिश्तेदारों में थी तो जाना भी ज़रूरी था। रात के 12:30 बज रहे थे। मैं साइकिल के पेडल पर ज़ोर ज़ोर से पाँव मारने लगा। हज़ारों कोशिशों के बाद साइकिल चल पड़ी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और आगे की जानिब चल पड़ा। मेरे घर के ज़रा पहले रास्ते पर कब्रिस्तान आता था। कब्रिस्तान आते ही मेरे ऊपर बचपन का खौफ तारी हो जाता था। मुझे ऐसा महसूस होता था जैसे कोई आसेब मुझे घूर घूर कर देख रहा हो। मैं तेज़ी से दौड़ लगाकर कब्रिस्तान से दूर हो जाता था। भले ही मेरे बचपन को गुज़रे अरसा हो गया है, मगर ये डर मेरे ऊपर अभी तक हावी है। मैं 18 साल का हो चुका था। मजबूरी ये थी कि घर जाने के लिए महज यही रास्ता था, इसके मुतबादिल कोई और रास्ता न था। मेरे दोस्त भी मेरी इस बुज़दिली से वाकिफ़ थे और इस मामले में मेरा मजाक भी उड़ाते रहते थे। मैं खामोशी से उनका मजाक बर्दाश्त कर जाता था, मगर कभी अपने खौफ पर काबू ना पा सका। जबकि छोटे छोटे बच्चे मेरे सामने कब्रिस्तान में रात के वक्त घूमते फिरते रहते थे, जैसे किसी पार्क में घूम रहे हों। कब्रिस्तान के आते ही मेरे जहन पर खौफ तारी हो गया था। जैसे ही मेरी नज़र कब्रिस्तान पर गई, वहाँ पर किसी बुज़ुर्ग का मज़ार बना हुआ था। बल्ब की रोशनी में सब कुछ साफ नज़र आ रहा था। यकदम मेरी नज़र वहाँ से हटी तो मैंने देखा कि मज़ार से चंद कदम दूर नसीर खड़ा था, और मुझे एक झटका सा लगा। नसीर नसीर इस वक्त कब्रिस्तान में क्या कर रहा है? हालांकि उसका घर तो कब्रिस्तान से बहुत फासले पर था। एक लम्हे को तो मेरा खौफ जाता रहा। मैंने वहाँ पर खड़े दरख्त के साथ अपनी साइकिल को लगा दिया और नसीर की जानिब लपका। नसीर, मैंने ज़ोर से आवाज़ लगाई। सन्नाटे में मेरी आवाज़ गूंजी। मेरा ख्याल था कि वो मेरी आवाज़ सुनकर मेरे पास आएगा, लेकिन उसने तो मुख्तलिफ सिमत में दौड़ लगा दी। मैं उसके पीछे और तेज़ी से भागने लगा। वो मुझसे भी ज़्यादा तेज़ हो गया और आगे जाकर गायब हो गया। मैंने उसको बहुत तलाश किया, लेकिन उसका कुछ पता न चल सका कि वो किधर गया। उसका गायब होना तो कोई आम बात न थी। मुझ पर तो खौफ की लहर दौड़ गई। समझ नहीं आया कि नसीर को ज़मीन निगल गई या आसमान खा गया। मेरे बदन से पसीने छूटने लगे। उस पर मेरे अलावा उस जगह पर कोई मौजूद न था, इसलिए बहुत खौफ आ रहा था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई नज़र न आने वाली मखलूक मेरी बेबसी पर दांत निकाले कहका लगा रही हो। मैं वहाँ से दौड़ा और हाफता हुआ साइकिल के पास रुक गया। पैडल पर बदहवासी के आलम में पैर मारना शुरू किया और चंद लम्हों में ही मैं कब्रिस्तान से दूर निकल आया और घर आकर ही दम लिया। रात में कई बार मेरी आँख खुली और बार बार वही मंज़र मेरे सामने आने लगा। मैं सोचता रहता कि कुछ घंटों पहले ही मैं डरा देने वाले मंज़र से बच कर आया हूँ। मेरी अल्लाह अल्लाह करके कैसे तैसे दोबारा आँख लग गई। ख्वाब में देखता हूँ जैसे कब्रिस्तान में जा रहा हूँ और वहाँ नसीर भी मौजूद है। अचानक स्याह लिबास में मलबूस मखलूक आती है और नसीर को उड़ा कर ले जाती है। मेरे तो होश उड़ गए। मैंने चीखना चाहा पर कोई हरकत ना कर सका और बेइख्तियारी के आलम में अचानक मेरी आँख खुल गई। सुबह कॉलेज में मेरी मुलाकात नसीर से होने पर मैंने उससे उसकी कब्रिस्तान में मौजूदगी और गायब होने तक की सारी बात पूछी। वो हंसकर बोला, मैं कब्रिस्तान में क्या करूँगा? ये महज तुम्हारा वहम है और कुछ नहीं। नहीं, मैंने तुम्हें देखा था और जैसे ही मैं तुम्हारे पीछे भागा तुम गायब हो गए। मेरा तुम्हें एक कीमती और मुफीद मशवरा है कि कभी इस तरह कब्रिस्तान में मत जाना। कब्रिस्तान में आसेब होते हैं जो लोगों को तंग करते हैं और इंसान के दोस्तों और रिश्तेदारों की शक्ल में नज़र आते हैं। उन पर हमला कर देते हैं और आखिर में उनके जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और फिर उनके घर वालों को परेशानी में मुब्तला कर देते हैं। हाँ हाँ, नसीर सच कह रहा है।
فرحان بیچ میں بول پڑا۔ ہمارے پڑوسی مرزا منیب کی لڑکی پر آسیب آ گیا تھا۔ آسیب کے باعث اس نے گھر میں توڑ پھوڑ مچا دی تھی۔ سب پریشان ہو گئے تھے کہ اتنی کمزور اور نازک لڑکی میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی، چونکہ وہ انسانوں کو بھی اس طرح پھینک دیتی تھی جیسے کھلونے پھینک رہی ہو۔ ممکن ہے، ایسا ہو سکتا ہے، میں نے کہا۔ پر پھر بھی نصیر کا قبرستان میں ہونا اور پھر مجھے دیکھتے ہی غائب ہو جانا، یہ بات تو میرے دل سے نکل ہی نہیں رہی تھی۔ اب اس بات کو 2 ماہ ہو چکے ہیں اور میں اس واقعے کو بھولتا جا رہا ہوں، لیکن نصیر کی صحت پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ وہ سوکھتا جا رہا تھا، اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے پڑتے جا رہے تھے، اس کے جسم میں گوشت کم اور ہڈیوں کے ابھار زیادہ دکھنے لگے تھے۔ مجھے اس کی صحت گرنے پر سخت تشویش تھی۔ میں نے اس سے کئی دفعہ کہا کہ وہ کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھائے، لیکن وہ میری بات کو ہنستے ہوئے ہاں ہوں کر کے ٹال دیتا تھا۔ ایک روز میں رات میں قبرستان کے آگے سے گزر رہا تھا۔ کبھی بھی میں اتنی رات تک باہر نہ رہتا تھا۔ اس دن میں اتفاقاً اپنے دوست نور الدین کے گھر گیا تھا۔ میں اور نور الدین DVD پر میرے پسندیدہ گانے سن رہے تھے۔ ہم دونوں مگن ہو کر گانے سن رہے تھے۔ یکدم میری نظر گھڑی پر پڑی تو میں حیران رہ گیا اور بدحواسی کے عالم میں صوفے سے اٹھا اور نور الدین سے اجازت مانگی۔ پھر گھر کی جانب چل دیا۔ راستے میں نے دیکھا کہ نصیر قبرستان کے پاس کھڑا ہوا تھا، پر آج میں نے اسے کوئی آواز نہ لگائی، سیدھا اس کا بازو پکڑ لیا۔ نصیر میری جانب مڑا اور بھاری آواز میں بولنے لگا، چلا جا یہاں سے ورنہ مارا جائے گا۔ میں تو یہ سنتے ہی وہاں سے سائیکل لے کر بھاگ گیا اور ایک لمحے کو بھی پیچھے مڑ کر دیکھنے کی ہمت نہ جٹا پایا۔ پوری رات میں بے چینی کی وجہ سے سو نہ سکا اور صبح اماں نے جب مجھے اٹھا نہ دیکھا تو ماتھے کو چھوا۔ مجھے بہت تیز بخار تھا، اس وجہ سے میں 2 دن تک کالج بھی نہ جا سکا۔ جب تیسرے روز کالج گیا تو پتہ چلا نصیر بھی 2 دن سے کالج نہیں آیا ہے۔ پھر اس دن سے نصیر کو 2 ماہ ہو گئے وہ کالج نہیں آیا۔ کالج سے گھر واپسی پر مجھے نصیر کا بھائی نثار دکھائی دیا۔ نصیر کالج کیوں نہیں آ رہا؟ ان کی طبیعت کافی خراب ہے، سوکھ کے ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو گئے ہیں۔ میں یہ سب سن کر نصیر کے گھر گیا، دیکھا تو نصیر واقعی میں ڈھانچہ ہو چکا تھا۔ ایک لمحے کو تو اسے دیکھ کر بھی خوف آ رہا تھا۔ نصیر، کیا ہوا؟ تمہارا یہ حال کیسے ہو گیا؟ بہت اصرار کرنے پر نصیر نے مجھے سارا واقعہ بتا دیا۔ دیکھو فراز، بس میں تمہیں ہی یہ بات بتا رہا ہوں۔ ایک روز میں اور میرے پڑوس کے دوست محمود قبرستان میں دیر رات تک بیٹھے ہوئے تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ ہم دونوں باتیں کرتے جا رہے تھے اور زور زور سے ہنستے جا رہے تھے۔ کبھی ہم باتیں کرتے تو کبھی ایک دوسرے کے پیچھے قبروں کو پھلانگتے ہوئے بھاگتے۔ اس دن تو ہم دونوں گھر آ گئے، پر محمود نے مجھے اگلے دن پھر قبرستان میں جانے کو اصرار کیا۔ میں منع نہ کر سکا اور ہم دونوں چل دیے۔ پھر وہی چیزیں دہرانے لگے۔ ایک دن میں خواب دیکھتا ہوں کہ قبرستان میں بیٹھا ہوں اور رو رہا ہوں۔ صبح آنکھ کھلی تو سکون آیا کہ وہ محض ایک خواب تھا۔ یہی واقعہ روز ہوتا رہا اور میری حالت خراب ہوتی رہی۔ فراز، پھر میں ایک دن خواب دیکھتا ہوں کہ قبرستان میں ایک قبر پر بیٹھا ہوں اور سامنے سے ایک سیاہ لباس میں ملبوس مخلوق آتی ہے اور کہتی ہے، تم نہیں بچو گے، تمہیں قبریں پھلانگنے اور قبرستان میں بیٹھ کر ہنسنے کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ تمہارے پاس محض چند دن ہیں جینے کے لیے، پھر تمہیں بھی یہیں آنا ہوگا۔ میں پسینے سے تر ہو گیا۔ اس دن کے بعد سے بیمار ہوں۔ نصیر، تم پھر سے ٹھیک ہو جاؤ گے، فکر مت کرو۔ میں تو ٹھیک سے چل بھی نہیں پاتا ہوں، 2 لوگوں کی مدد سے کھڑا ہو پاتا ہوں اور اپنا کوئی بھی کام ڈھنگ سے نہیں کر سکتا ہوں۔ نصیر کے بات کرنے کے انداز سے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے نصیر بہت طویل سفر طے کر کے آیا ہو۔ مولوی صاحب بھی بولتے ہیں تمہارے گھر والوں نے روحانی علاج کرانے میں دیر کر دی ہے۔ نصیر نے روتے ہوئے کہا، میرے ٹھیک ہونے کی کوئی امید نظر نہیں آتی ہے۔ ساری بات سن کر میں نصیر کو مسلسل دلاسا دیتا رہا۔
ابھی نصیر سے ملے ہوئے 1 ہفتہ بھی نہیں ہوا تھا کہ اس کے انتقال کی خبر آ گئی۔ میں نے سوچا ان بدروحوں کا انتقام پورا ہو گیا، جنہیں نصیر رات کے وقت قبریں پھلانگ کر اور کہکے لگا کر پریشان کیا کرتا تھا۔ شاید ان روحوں کو اب سکون آ جائے۔